अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आप अपने किचन राबिया द कुकिंग एक्सपर्ट में आज हम आपको गोभी गोश्त बनाने का तरीका बताने जा रहे हैं। बीफ मैंने लिया है 3 पाव, इसको मैंने ब्लांच कर लिया है। गोभी मैंने 1 kg लिया है, 1 किलो। 2 अदद मैंने प्याज लिया है मीडियम साइज़। 2 अदद मैंने टमाटर लिए हैं, ये भी मीडियम साइज़ है। लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने लिया है 1 टेबल स्पून। नमक मैंने 1 टेबल स्पून लिया है। लाल मिर्च पाउडर मैंने 1.5 टेबल स्पून लिया है। हल्दी पाउडर मैंने 1 टीस्पून लिया है। धनिया पाउडर मैंने 1 टेबल स्पून लिया है। गरम मसाला मैंने 1 टीस्पून लिया है। काली मिर्च पाउडर मैंने 1 टेबल स्पून लिया है। इसको हम आपको जो है बाद में बताएंगे कि इसका इस्तेमाल हमने कहाँ पे करना है। हरा धनिया, हरी मिर्चें एज़ रिक्वायर्ड जो है ये हरी मिर्चें हम यूज़ करेंगे। और अदरक ये भी एज़ रिक्वायर्ड, जितना आप मतलब कि आपकी ज़रूरत हो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और हम आपको बताएंगे किस स्टेज पे इसको कैसे इस्तेमाल करना है। तो आइए हम इसकी रेसिपी की तरफ चलते हैं। ये देखिए, सबसे पहले मैं इसमें बीफ डाल दूँगी। कच्ची हंडिया में मैं बनाऊँगी इसको, और इसमें मैं प्याज शामिल कर दूँगी। टमाटर, नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, और मैं इसमें 3 कप पानी डालूंगी। 1, 2 और ये 3 कप पानी मैंने इसमें डाल दिए हैं। और इसको हम ढक के बनाएंगे ताकि ये अपनी स्टीम में खुद ब खुद गल जाए। तो हम इसको ढक देते हैं। अब मैं इसको 25 मिनट के बाद चेक करूँगी। तो चले आए, हम इसको ढक देते हैं। 25 मिनट हो चुके हैं, तो चले आए अब हम इसको चेक करते हैं। ओह, और ये देखें, अब हम इसको चेक करते हैं ये गला है कि नहीं। तो ये देखिए, मैं इसको चेक करती हूँ। ज़बरदस्त, ये गल चुका है। ये गल चुका है। मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दूंगी। अच्छा, लहसुन अदरक का पेस्ट आपने या इसी पॉइंट पे शामिल करना है। कुछ लोग कहते हैं ना गोभी खाने से तो हमारे सीने में जलन होती है, तो अगर हम उस पॉइंट पे लहसुन अदरक को शामिल कर देंगे ना तो ये गल जाएगा। तो अच्छी तरह से, जिसको कहते हैं ना पक जाएगा, जिस तरह बाकी चीज़ें पक चुकी हैं, ये बड़ी अच्छी तरह से गल जाएगा। तो हमने इसको उस पॉइंट पे शामिल नहीं करना, हमने इसको इसी पॉइंट पे शामिल करना है। अभी मैंने ऑयल शामिल नहीं किया, आपको पता है। तो इसको मैं तकरीबन 2 से 3 मिनट मैं इसकी भुनाई कर दूंगी लहसुन अदरक की, ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। और आप देखिएगा, इस तरह बिल्कुल भी सीने में जलन भी नहीं होती। आप इसको इसी पॉइंट पे ही डालना, ये मैं आपको एक टिप बता रही हूँ। और चलें, अब हम इसमें ऑयल शामिल कर देते हैं। अब मैं इसकी भुनाई कर लेती हूँ। हम इसको भून लेते हैं। और पता क्या, खाने को हमेशा कोशिश किया करें कच्ची हंडिया में ही बनाया करें, क्योंकि इससे जो मैदे की बीमारियां हैं बिल्कुल भी नहीं होती। और आपको पता आजकल जिस तरह से एक सीज़न चल रहा है बीमारियों का, अल्लाह ताला माफ़ करे। तो चले, मैं पहले इसमें सूखा धनिया पाउडर शामिल कर देती हूँ। तो मैं यही आपको बता रही थी कि जिस तरह से आजकल हुआ इतना मसला, तो आप कोशिश किया करें जहाँ से हम बच सकते हैं। अब हम लोग जो है ना आसानियों के आदी हो गए हुए हैं। मैं भी ऐसे करती हूँ जब मुझे होता है ना कि तेज़ी से मैं काम करना चाहती हूँ, तो मैं प्रेशर कुकर में ही जो है ना अपना खाना तैयार कर लेती हूँ। बल्कि हम ऐसे ही करते हैं। तो लेकिन ये है कि खाना उसमें गल जाता है, पकता नहीं है।
تو اس وجہ سے اگر ہم کچی ہنڈیا میں کھانا بناتے ہیں، ایک تو وہ مزیدار بہت بنتا ہے، ٹھیک ہے تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے، لیکن ایک بار جب کچی ہنڈیا آپ کو پتہ ہے گرم ہوتی ہے تو یہ بھی بہت کمال کا کھانا بناتی ہے۔ چلے میں اس میں پہلے گوبھی شامل کر لیتی ہوں۔ گوبھی کو آہستہ آہستہ ڈالنا ہے تاکہ یہ گر نہ جائے۔ یہ دیکھیں میں نے اس میں گوبھی کو ڈال دیا ہے۔ اب میں اس کو مسالے میں مکس کر لیتی ہوں تاکہ مسالے کا فلیور جو ہے گوبھی میں بھی آ جائے۔ یہ دیکھیں اس کو اچھی طرح سے آپ نے پلٹانا ہے۔ اب ہم اس کو کچھ دیر کے لیے ڈھک کے پکائیں گے تاکہ گوبھی بھی گل جائے۔ تو چلیں پھر ہم اس کو ڈھک دیتے ہیں۔ 5 سے 7 منٹ تک میں اس کو ڈھک دیتی ہوں، اور 5-7 منٹ کے بعد ہم چیک کریں گے اس کو۔ 5 منٹ ہو چکے ہیں، چلیں ہم اس کو چیک کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں گوبھی نے اپنا پانی چھوڑ دیا ہے۔ اس میں آپ نے پانی نہیں ڈالنا، یہ خود ہی تھوڑا سا پانی چھوڑتی ہے۔ سبزی کوئی بھی ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے یہ پانی چھوڑتی ہے، تو آپ نے اس کو ڈھک کر ہی پکانا ہے۔ تو چلیں اس پوائنٹ پہ میں اس میں ہرا دھنیا شامل کر دیتی ہوں۔ جب آپ کو لگے کہ آپ کی جو ہے کچی پکی سی ہے گوبھی، مطلب کہ یہ پراپر طریقے سے پک نہیں چکی اور بالکل کچی بھی نہیں ہے، تو آپ نے اس پوائنٹ پہ اس میں ہرا دھنیا ڈالنا ہے۔ ہم لوگ اینڈ پہ ڈالتے ہیں نا جس طرح، آپ نے اس پوائنٹ پہ نہیں، آپ نے اس میں یا اسی ٹائم ڈالنا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ہرا دھنیا ہوتا ہے اس سے گوبھی کی ذائقے کو 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ گوبھی کا فلیور بہت آؤٹ کلاس ہو جاتا ہے یہ ڈالنے سے۔ تو آپ نے اسی پوائنٹ پہ اس میں ہرا دھنیا ڈالنا ہے۔ اب میں اس میں جو ہے یہ کالی مرچ پاؤڈر ڈال دیتی ہوں۔ کالی مرچ پاؤڈر اور ہرا دھنیا گوبھی کی جان ہے، چاہے آپ آلو گوبھی بنا رہے ہیں، چاہے آپ گوبھی گوشت بنا رہے ہیں، چاہے آپ مٹن، بیف، چکن، جس میں بھی آپ بنا رہے ہیں، آپ نے اسی طرح سے ہی اس کو بنانا ہے۔ اور پھر دیکھیے گا کس قدر ٹیسٹ میں فرق ہوگا اور کتنا مزیدار ٹیسٹ اس کا بنے گا ماشاءاللہ سے۔ ہرا دھنیا اور کالی مرچ تو ویسے ہی اس کی جان ہے گوبھی کی۔ تو چلیں ہم اس کو ڈھک دیتے ہیں۔ چلیں ہم اس کو چیک کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت زبردست، بہت ہی کمال کی خوشبو آ رہی ہے۔ میں نے اس میں گرم مسالہ پاؤڈر ڈال دیا ہے، بہت ہی مزے کا ماشاءاللہ یہ بنا ہے۔ میں نے اس میں جولین کٹ ادرک اور ہری مرچیں ڈال دی ہیں۔ اب میں اس کو تھوڑا سا مکس کر لوں گی۔ اس کی ماشاءاللہ بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، بہت ہی ذائقے دار ماشاءاللہ۔ تو چلیے ہم اس کی سرونگ کی طرف چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں گوبھی گوشت مالا بن کے ریڈی ہو چکا ہے، یہ بہت مزیدار ذائقے دار بنا ہے۔ آپ کو میری یہ ریسیپی اچھی لگی ہو پلیز مجھے لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، اور اپنا خوب سارا دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔